नमस्कार सेक्शन न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तान में चल रहा सियासी संकट आज तब और बढ़ गया जब वहां के सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि नेशनल असेंबली को भंग करने का मुद्दा बेहद गंभीर है और इस मामले पर सुनवाई कल भी जारी रहेगी। इससे पहले पाकिस्तान के प्रधान न्यायाधीश उमर अता बंदियाल ने कहा था कि देश में मौजूदा राजनीतिक हालात की वैधता पर एक सुसंगत आदेश पारित किया जाएगा। हम आपको बता दें कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ नेशनल असेंबली में लाया गया अविश्वास प्रस्ताव खारिज किए जाने और इमरान खान की सिफारिश पर सदन भंग करने को राष्ट्रपति द्वारा मंजूरी दिए जाने के मामले पर सुनवाई कर रहा है। मामले की सुनवाई के दौरान पाक सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह संविधान से जुड़ा मामला है, इसलिए जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं दे सकते। दूसरी ओर पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री इमरान खान ने आज इस्लाम की दुहाई देते हुए जनता से समर्थन मांगा और कहा कि मैं किसी देश के खिलाफ नहीं हूं। उन्होंने सोशल मीडिया पर लोगों से संवाद कार्यक्रम के दौरान कहा कि इस बार मैं खुद सबका इंटरव्यू करने के बाद ही टिकट दूंगा। इमरान खान ने जनता से विपक्ष के खिलाफ प्रदर्शन की अपील करते हुए कहा कि मैं भी इस प्रदर्शन में शामिल हो रहा हूं। मैं तो एक ही लीडर को माना है, वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उन्होंने हमें क्या बताया था? मदीना के दोनों तरफ सुपर पावर्स थी। दुनिया बटी हुई थी दो सुपर पावर्स में, रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर। उन्होंने, मैं लोगों अपने नौजवानों को बताता हूं कि हमने तो उनसे सीखना है ना, हमें तो कुरान में हुक्म है कि उनकी सुन्नत पे चलो। उन्होंने दोनों सुपर पावर्स के सरबराह को खत लिखा जब थोड़े से मुसलमान थे कि मैं अल्लाह का सच का पैगाम लेके आया हूं और आप अगर ये इस पे चलेंगे तो आपकी बेहतरी है। तो हम तो उसके उम्मती हैं। मैं तो ये मानता ही नहीं कि आप किसी के सामने जो मर्जी आपके हालात हो, ये तो 22 करोड़ लोगों को, उसके सरबराह को किसी के सामने पर्ची पकड़ के खड़ा होना कि जी मैं कोई प्रेसिडेंट के साथ बैठा हुआ पर्ची से गिरा, मेरे को गलती ना हो जाए। वो 22 करोड़ लोगों की जिल्लत है और ये मुसलमानों की जिल्लत है जिसका कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह है कि अल्लाह तेरे सिवा किसी के सामने नहीं झुकते। और इस मुल्क का जो मेरा लीडर जिसको मैं मानता हूं कायदे आजम थे। आप कायदे आजम की सारी किताबें पढ़ लें जो उनके ऊपर लिखी हुई हैं। जो भी उनका दुश्मन था उनकी इज्जत करता था। गुलाम हिंदुस्तान में अंग्रेज उनको इज्जत से देखता था क्योंकि खुददार थे। अल्लाह, ये मेरा ईमान है कि जो लोग हमारे साथ नहीं भी आना था, उन्होंने जब इन तीन लोगों की शक्लें देखी हैं जो 30 साल से, हम तो 3.5 साल से आए हैं ना पावर में, ये 30 साल से ये बारियां ले रहे हैं। और ये जब शहबाज शरीफ ने कहा कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, तो पहले तो ये बताएं बेगर्स बनाया किसने है पाकिस्तान को? 30 साल जो हुकूमत कर रहे थे या जो 3.5 साल में आए? और दूसरी चीज, आप असल में ये कह रहे हैं क्योंकि आप मकरूज हैं इसलिए हमें अमेरिका की गुलामी करनी है। असल में यह मतलब है बेगर्स आर नॉट चूजर्स। उसने पूछा ना कि इमरान खान कह रहा है कि जी एब्सोल्युटली नॉट। मैं ये वाज़े कर दूं अपनी सारी कौम को, मैं सारी दुनिया फिरा हुआ हूं, मैं कभी भी किसी मुल्क के खिलाफ नहीं हूं। ना मैं एंटी अमेरिकन हूं, ना मैं एंटी इंडिया हूं, ना, ये मैं बार बार कह बैठा हूं। ये तो कोई जाहिल ही एक पूरी कौम के खिलाफ हो जाता है। हाँ, हम पॉलिसीज के खिलाफ हो सकते हैं। मैं अफगानिस्तान में ये जो वॉर ऑन टेरर थी, मैं इसके खिलाफ बोला हूं, लेकिन एक एंटी अमेरिकन नहीं हूं। मैं जो चाहता हूं कि हमारी दोस्ती हो उनसे। दोस्ती का मतलब क्या है? दोस्ती का मतलब एक होता है रिस्पेक्ट, दो दोस्तों के बीच में रिस्पेक्ट। एक बड़ा अमीर दोस्त होता है, गरीब भी होता है, लेकिन दोस्ती तब है जब दोनों के बीच में रिस्पेक्ट हो। जब एक मुल्क दूसरे मुल्क को हुक्म दे कि आप उनकी जंग भी लड़ें, कहे आपको डू मोर भी करें, आपके लोग भी मरें, 80,000 आपके लोग मर जाएं, आपका मुल्क उजड़ जाए, उसके बाद आपका शुक्रिया अदा भी ना करे और फिर वो आपको हुक्म करे कि आप इस मुल्क में जाएं या फलाने मुल्क में, मैं इसके खिलाफ हूं। और इनको बुरी आदतें डालने वाले ये बेगर्स और नॉट चूजर्स जैसे लोग जो उनके सामने हाथ फैला के खड़े होते हैं। मैं दोस्ती करना चाहता हूं। दोस्ती का मतलब ये कि हम कई आपकी बातें मानेंगे, लेकिन अगर मेरे लोगों के मफादात के वो खिलाफ हैं तो मैं वो आपकी बात नहीं मानूंगा। ये होती है दोस्ती। ये जो 3.5 साल, बड़े मुश्किल 3.5 साल गुजरे हैं, क्योंकि सारा वक्त
ایسے لوگ تھے جو بلیک میل کرتے رہتے تھے ہمیں، جن کا کوئی پاکستان کے ساتھ ہمدردی نہیں تھی، صرف اپنی ذات کے لیے فائدے اٹھانے کے لیے. تو اس باری تو میں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے صرف ٹکٹ ان لوگوں کو دینے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا کوئی پاکستان کی ویژن ہے اور ذات سے باہر نکلے ہوئے ہیں. اور اگر ہم ہار بھی جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جیتنا اس طرح کے لوگوں کے ساتھ جیتنا جو اپنے ضمیر بیچ سکتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ ہار جائیں ہم. پہلے تو آپ کو 18th امینڈمنٹ سمجھنا چاہیے. یہ جو دو پارٹیز نے 18th امینڈمنٹ کی تھی، اس میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو صوبے ہیں ان کے پاس ساری پاور چلی گئی. اب کیونکہ سندھ کے اندر ہماری حکومت نہیں ہے، تو جو سندھ کی حکومت ہے سارے اختیارات ان کے پاس ہیں. پیسہ ہم گورنمنٹ ان کو دے دیتی ہے، جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ پیسہ ان کو دے دیتی ہے. اب ان کا ہے کہ وہ پیسے کیسے خرچ کرتے ہیں، اس پہ ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے. اور میں جو انشاءاللہ میرا یہ مان ہے کہ ہم یہ اب جو اگلا الیکشن ہوگا یہ ہم سندھ میں جیتیں گے. اور اس لیے جیتیں گے کہ وہاں لوگ سب سے زیادہ تنگ ہیں. اگر سب سے زیادہ کرپشن ہے، سب سے زیادہ اگر گورننس کی یہ سب سے بری ہے، وہ اس وقت سندھ حکومت کی ہے. اور وہ آپ کوئی بھی انڈیکیٹرز دیکھ لیں، غربت دیکھ لیں، اندرون سندھ میں سب سے زیادہ غربت ہے. آپ کوئی بھی انڈیکیٹرز دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سندھ سب سے پیچھے ہے. اور کراچی جو پاکستان کا فائنینشیل کیپٹل ہے، کیونکہ سارا سندھ ایک ہی ہے، یعنی ان کے نیچے ہے، کراچی سندھ کا کیپٹل ہے، تو وہ پیچھے رہ گیا. کراچی 80s کے اندر بڑی تیزی سے آگے جا رہا تھا. تو کراچی کے اندر میری جو تجویز ہے کراچی کی اور باقی سارے پاکستان کے شہروں کی، وہ ہے لوکل گورنمنٹ سسٹم. ڈائریکٹ الیکشن سے ایک شہر کا میئر الیکٹ ہو، ساری اس کے پاس پاورز ہیں، جس طرح تہران کا لنڈن کا میئر، نیو یارک کا میئر. یعنی یہ ماڈرن طریقہ گورننس کا، جب تک کہ ایک ڈائریکٹلی الیکٹڈ میئر نہ ہو، اس کے پاس اختیارات ہو، اس کی پوری کیبنٹ ہو، سٹی گورنمنٹ ہو. یہ ساری دنیا کا ماڈل ہے اور وہ اپنے پیسے اکٹھے کرے. وہ جب تک وہ ماڈل نہیں آئے گا، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے صرف کراچی چھوڑیں، ہمارے بڑے جو شہر ہیں یہ سب ان کے حالات بگڑتے رہیں گے. اگر آپ ایک صوبے کے ڈیولپمنٹ فنڈ سے اگر آپ شہروں کو ڈیولپ کریں گے، وہ نہیں ہوں گے. شہروں کو اپنے فنڈز خود کلیکٹ کرنے ہوں گے، جو کہ ایک دنیا کا سسٹم ہے اس وقت. یہ لازم ہے کہ آپ پروٹیسٹ کریں. میں آج انشاءاللہ عشاء کی نماز کے بعد میں بھی یہ ریڈ زون سے باہر ہمارا پورا پروٹیسٹ ہوگا. آج میں چاہتا ہوں ہر جگہ آپ کریں، اور اس لیے کریں کہ آپ کو لوگوں کو خوف ہو کہ ایک تو غداری کا کسی کی باہر کا آپ حصہ نہ بنے، اور دوسرا خوف ہو کہ کوئی بھی ممبر پارلیمنٹ آگے سے اپنی ووٹ نہ بیچ سکے، اپنا ضمیر نہ بیچ سکے، اپنے ملک کی جمہوریت نہ بیچ سکے. اس بیچ پاکستان میں ایک ناٹکیہ گھٹنا کرم میں وپکش نے راشٹرپتی عارف الوی دوارا سنسد بھنگ کیے جانے کے بعد ایک اپنا ستر بلایا اور پردھان منتری عمران خان کے خلاف اوشواس پرستاو کو قریب 200 متوں کے ساتھ پارت کر اس کے سفل ہونے کی گھوشنا کر دی. سماچار پتر ڈان میں سوموار کو پرکاشت ایک خبر کے انوسار متدان کے پرینام کی گھوشنا پاکستان مسلم لیگ نواز کے نیتا اور نیشنل اسمبلی کے پورو ادھیکش سردار ایاز صادق نے کی، جنہوں نے رویوار کو نیشنل اسمبلی کے ادھیکش اسد کیسر دوارا گھوشت ادھیکشوں کے پینل کے سدسیہ کے روپ میں بیٹھک کی ادھیکشتا کی تھی. خبر کے انوسار وپکش نے اپنی کارروائی کو قانونی اور ویدھ گھوشت کیا، حالانکہ یہ سچیوالیہ کے کرمچاریوں کے سمرتھن کے بنا اور یہاں تک کہ دھونی اپکرن کے بنا ہی آیوجت کی گئی تھی. دوسری اور پاکستان کے راشٹرپتی عارف الوی نے سوموار کو ایک ادھیسوچنا جاری کر کے کہا کہ عمران خان کاریہواہک پردھان منتری کی نیوکتی ہونے تک ملک کے پردھان منتری بنے رہیں گے. ادھیسوچنا میں کہا گیا ہے کہ موجودہ پردھان منتری کاریہواہک پردھان منتری کی نیوکتی ہونے تک پد پر بنے رہیں گے. اس سے پہلے کیبنٹ سچیوالیہ نے ایک ادھیسوچنا جاری کر کے کہا تھا کہ عمران خان تتکال پربھاؤ سے پاکستان کے پردھان منتری نہیں رہے. حالانکہ پاکستانی سمویدھان کے انوچھید 94 کے تحت راشٹرپتی نورتمان پردھان منتری کو تب تک پد پر بنے رہنے کے لیے کہہ سکتے ہیں جب تک کہ ان کا اترادھیکاری پردھان منتری کا پدبھار سنبھال نہیں لیتا. وہیں عمران خان کے سمرتھکوں کا کہنا ہے کہ چناؤ سے ہی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا. آج جو اسپیکر نے جو فیصلہ کیا بالکل پاکستان کی بہتری کے لیے بہت اچھا فیصلہ کیا.
और इंशाअल्लाह ताला हम यही कहते हैं कि अगर किसी की इतराज़ है तो दोबारा इलेक्शन हो जाए तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, फिर मसला नहीं होगा। अगर इसी तरह ज़मीन फरोशों की सौदागिरी हो जाते और इस पे गवर्नमेंट बनते हैं तो इस पे पाकिस्तान अवाम के लिए जो है कोई मुस्तकबिल नहीं है, कोई अच्छा फैसला नहीं। तो ये बहुत अच्छा फैसला किया PTI की गवर्नमेंट ने, और दोबारा इलेक्शन की तरफ जाना ये बहुत बेहतरीन फैसला है, तो सब पार्टियों के लिए बहुत अच्छा है। खुश मैं इसलिए हूँ, जीत पाकिस्तान की है। जब कुफार अमेरिका जो पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिश कर रहा था और वो आज नाकाम हुए, हमें इस चीज़ पे खुशी है क्योंकि हम गुलाम नहीं है, हम अमेरिका के गुलामी बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।